मौलाना अब्दुल गफूर से दे बुखारी शरीफ आखिरी हदीस तो से ता पढ़ाओ करो ज मुहतमिमीन ता ये दरखास्त कहो टोले मुतहमिमीन ता चिकला बुखारी तो से ख़त्म कई है खानक्षेन ये शरीर ये माँ ब्या पाखला दरगाह से ख़त्म कई है कला बुखारी शरी कई है पाखला दरगाह से शरी कई है जलसे पूरे बुंदे दे बुखारी ख़त्म कौल याद इब्तिता पूरे बुंदे बुखारी शरी कौल दा आवाम वी आवाम ता मसाइल अकायद अहकाम बयान कई है इल्मी तहकीकात चे दी दादे तलबावे ओ दे उलमावे चार दो दा योल दरिए दा मजलिसीना दिमिश्तो से ना गाड वाटशल युवा खबरत तकाउ और भी है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि अवल हदीस से किम पेश तक ना इन्नमल अमालु बिन्नियाति पेश तक वदा हदीस इमाम मिशकात रहमतुल्लाह अलैहि के किम दा एक यादा हदीस पावल शेरुल्लाह जेता इशारा कई चे तलेबा वो मला चे कीमा चार का वेद अल्लाह दे रसूल वाला दापु सही नियत कवा हर अगामल चिकीम अमल पर सही नियत सरवी अगामल दे अल्लाह पाक संगा काबिल कबूल दा रूहुल मानी और रिवायत नकल कई वेचे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन तस्सूल को चिया अल्लाह पूरे दी क़यामत चेदा की मतला दो चेदा मोतरस्कोरा के ब्याला रब्बुल आलमीन दे गितले यो संगुर्श कोरा को चादे दे आसमाने वो दमसे के ना तपड़ो ब्यादु बने बे उर्शीरो गला व्याकेला पोष ब्यादु तैची अल्लाह दबे डकाई से को चिवातले जमना तो दबे डकाई से को वेचा अल्लाह पाकु तवेल चिवा खजिरा दे मोपन बंदे से खालिस ते मोदे पोरा वेरकी कना दातला जुपो युवा खजिरा होता डका हुई दातला युवा खजिरा होता डका हुआ नो अवल हदीस इमाम बुखारी दा पेश कर चैन इन्नमल अमालु बिन्नियात वो सराद सनद ये पेश कर दा सनद मैंने पेश कई दादे दक्षिण वजना पेश कई के सबोत सेकते जोन ना खबरा न कई लेकिन सबो चमिस्तो से चिक शिकना पैगंबर दसे वेली दी पैगंबर दसे वेली दी पैगंबर दसे वेली दी तो वे चे कदाड़ उसरा पे उलिए दी नेरा पता भी अनुष्ठा पैगंबर दसे वी मुस्लिम मुकदमा आशे दाली के लिए दी चिकाचरे द इस्नाद नुवा का ना सनद नो हर साड़ी वे खबरा कौला के पैगंबर दसवी वो पैगंबर दसवी बेवियी चिज़द अब्दुल्लाह इब्न उमर सरा दे मदीने ना मक्के ता रोगलू पुलियारे दा सफर में उको वे के पदा टोला लियर बने दुम होता उन द्रई हदीसी ना बयान कर मदीने ना मक्के पेरे वेले साहबा वे हदीसी ना न बयान उले चे दस से नहीं चे पैगंबर बने मोना दुर्वे उतरल नो बुखारी मुलावल हदीस मौलाना अब्दुल गफूर से किम बयान हुआ इल्मी बयान तो वो तो पश्ते से तकाऊ दुआम बोबी जी किम देगा ना बादी इशादा किताबुल वाही है चे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किमा वाही रो गुलिये दो दे जिब्राइल को वसेतारो गुलिये दो देता है शरा कई चे आगा अमल दे तो मुतबारदी क्या आप जरिया दे वाही बंदेवी
कदा से चारे का वे जो वाही नवी वाला वो रसूल नहीं वेली कक्षुला नक्षुला मल का वेदा वो चे दे वाही खिलाफी के नदाम अल मुतंदी मजबूरी बेएगना बाद लगे दलादा बेनेरा बोबिना दे अब दोसु मसले दिल मंजू मसले बेदा बयान करिए दी बेचल मंजू दे पूरा किम शरायती दे बयान करी दी किम फरेदी खुसल दी खाइदा निफास्ता बेजा एगना बादी ज़कात बयान करा दा एगना बादी रेशा बयान करिए दो एगना बादी हज बयान करा दा एगना बादी निकाह बयान करा दा बेगना बादी जे बयू मसाइल बयान करी दी बेगना बादी जे तिजारत मसाइल बयान करी दी देते शरादो चेका तो निकाह ता कदे तो मींदा कदे तो रेशादो कदे तो ज़कात ता कदे तो निकाह ता चेदा दे अल्लाह वो दे रसूल दे अहकाम में लोन दे नहीं के ना दामश में रहा का तो बाया दो का तो खरीद पे रोकता नन सब उमिस्तों से दे दीन ना खाली दा जो तेरी चलमीन चुका मेरा दुरेगिया या दोकाया का वा मिलाउटिया का वा पुटगोनी आऊ बोसा किमरे आऊ बोसा वक्त चमीस्टन की भी वक्त बेबे इसतो ने ना खाल के पुष्टना का बोला चे इसतो चे दा डेल वाई वो दा डुंगु दा ये मिस्तो से बेचे डुंगु लाशी पो दा पुष्ट इसतो मीन्स केरी वेले वेचे दा आर्टिका है खरोब ता दसी भी कना इस पार सराय डुम गेरात काई इस पे सूता हुई है इसको दस उठाई है कि दाई पुटो गोलू बोची दाई किमरे नहीं चलाई इस पे सूता हुई है चाहे दे देवबान आलेम ना चा पुष्टना उकड़ा चपरुन की एक अंजरी मरा दो पार मीन्स केरी दूध ऐसे कंजरों ने पुष्ट केरी पुचे पुचे तो पुष्ट केरी को बुधे बंदा केरी टिसला क्या ना नवाला में उबासा दर्चीम वही चलो गुलिये तो दुख मिस्ता सही ना साली दी चे दाबु ने उदाई रोजी केरी और दाबु ने उदाई न रोजी केरी वे बुखारी मुलाला गेदला दा वे बयानी ना करी दी वे आखिरी से दा हदीस ये बयान करा दा सुबह तकरीर बस काऊ जिक्र चे उलमान होस्ती वे आखिर से दा हदीस बयान करा दा कीमु चे देश में उलाना तेरक कलिमताने खफीफताने सकीलताने अलल मीज़ान खफीफताने अलल लिसान सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाह अज़ीम दा ज़ुत्ता ये चे दे वेले बयान कर मिश्तो से तयो अमल शाही यो सहाबी रोगाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता उतई की या रसूल अल्लाह अल्लाह अहकाम फोटेर दी मीन दा रेशा दो ज़कात ता हज दा जिहाद दा दे मडे रामाल कर्ज कवाई नस दासे सही मोता उठाया कना चे आसाव का आई होती है हर वक्त का हुआ दासे सही मोता उठाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तविये नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि तविये ला यज़ालु रिसानका रतबन मिन ज़िक्रिल्लाह हमेशा दा तो जुबा दा अल्लाह पाक को जिक्र बुंदे लौंदावी विलोड़िए नोस्तिए प्रेतिए उदास देशता न देशता वेचे पूरे दी क़यामत वे ऐलान उसी पूरे दी क़यामत वे ऐलान उसी चे आईना ओलेल अलबाब यशिरोन चरे दी उदा दारे दी चिक दशी आईना ओलेल अलबाब यशिरोन चरे दी चिक दशी उदा दारे दी मलेक उतई ची अल्लाह दे ओलेल अलबाब ना तो सेक मुराद दा दी यशिरोने ना अकल मुने ना तो सेक मुराद दा वे चल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द रब्बना मा ख़लक़्ता हाज़ा बातिलन सुब्हानका फ़क़िना अज़ाबन नार अद अल्लाह नोमो खुस्तिन की दा चिक्सी बुखारी मुला तवीजे खान का नेरा नशे का वाई अल्लाह जिक्र दा हुज़ैर वेर का दाला नोमो खुसले दा हुज़ैर वेर का
لشکی غویوا دے کا او دا سیاما کوا قبلتا مخامخ یا مکشنا چکسلا کنا پراونی شیا روایت ارسی چه حضرت امیر مویا رضی اللہ تعالی عنہ یور ضرورت جماعت شی و خلقان استوا خلقا امیر مویا رضی اللہ تعالی عنہ تو ویل چه سرنگه تشتا نو سستا ویچی جی دا اللہ نو مخلی دا اللہ ذکر کئی ویچی پخدائی میلے بیتلی وستا دغیتا نو سستا ویچی دغیتا نوستی دو تا ویلو چه قسم میں دیو جنا ندر روچو چه موتو سے بنے بدگمونی وا نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام یور ذکر نہ روئے تو میٹا نوستوی وی نبی علیہ السلام ہوئے چه تشتا نوسوستا ویچی دا اللہ ذکر کئی دا اللہ نو مخصلتا یو دی نوستی ویچی پخدائی میں غلے بیتلوستا پا دغنیت نوسوستا ویچی پا دغنیت نوستی نبی علیہ السلام تاویل چه موتو سے بنے بدگمونین و تاکیدان میں دا خبر زکت تاوکڑا چه ایس موتا جبرائیل روغائی ووی ویل چه اللہ پاک پا دیئے بنے فخر کئی اللہ پاک پا دیئے بنے فخر کئی اس کی یو وقت دا اللہ نوم تا ویر کیے دا اللہ ذکر تا ویر کیے لشکی دا سسترو وقتی چی گر رہی ہے وہ دوارا کتا سلر کتا نپل کئیے جانن چه سمرا مشکلات تی میڑے دے دی دقی واحد علاج دادا چه میڑ خدای تا متوجش چانش میں رہی ہے ماں چه دادا و دادا و دادا و دادا و دادا دا دیمشتو سے عمل دی نیرواتو سے وینی ہے چه پتو سے ویسا حالات ترسی ویلے دا سے گمرائی اوشائی ہے دا سے بیدینی اوشائی ہے دا سے بدخلقی اوشائی ہے دا سے دا اللہ نا فرمانی اوشائی ہے چه میڑنو تا تیور نی جماعتینا میں شان دی جماعتینا میں شان دی وہ دے منجلسینا دے گانے بجانے وہ دے سوز وہ دا آواز پاتخے میں ننتوئی تا اورا سے دلے سڑائی میں مڑوی پلور میں مڑوی زائورر میں مڑوی زیوے پاتخا سے نوستو وہ جنکی ہوئے لگی آئی یہ فیلم و بل فیلم گوڑا چیسے پیر امام بخاری رحمت اللہ علیہ دیتا کئی چی دا اللہ نو مخلی ہے شیخ زکریہ رحمت اللہ علیہ یہ روایت نقل کرا دا فضیل ذکر سے ویچے دیر آگا کا سون چی پو بشترے وی پو پلنگے وی پو آرام میں پروتوی او بیا واللہ پاک تے ذکر دے وجنہ دیئے تا پو آخرہ سے لوئی درجے ور کئی نو دا مندرسہ و دا طلبہ چی دانن پگڑی وائی کنا دا دے اللہ پاک واہ خوش قسمتی دو چا اللہ پاک دیئے تا علم میرے کوئی واہ خبر ہوتا کاؤ دا کیم شایی چه نن تو سے تا دیر کے کنا دا گلون ما چاولی دی دا گلون دیر معمولی دی دا تو سے تا چی کیم شایی دیر کے کنا دا نن سیک پو زیر یہ نشی گاٹائی پو دولت یہ نشی گاٹائی پو دوکائی نشی گاٹائی پو داندلی یہ نشی گاٹائی دا اللہ پاک تو تا خوش کرے ایز دا سے اوکا چه دا علم خزمت تو کا پو جامعات شیک شینا قرآن ترجمہ شریکا حدیث ترجمہ شریکا وہ تو سے تاویئی دغه اومیوں نے تاویئی کہ دغه علماء تب جماعت شکشینی ہے کہ دائی قرآن دے تاویئی دائی حدیث دے تاویئی وہ خبر بلا کاؤ بس کاؤ دانن چه دا دورہ اکڑا و دا بخاری و تا ختم کڑا دا کمال دے دخشہ الحدیث نا یول داری ہے دا کمال دے غیستوز دا چا پا جماعت شیدہ یا لب بے تکشن اولاو چاہتا یا لب بے تکشن اولاو کنا چه خان صاحب قیدات تاوی بغدادی دا دیکھ کمال دا ویلے کچر ایک نوکشن اولا کنا قرآن سو پیرے تا نن ویدائی بخاری تا نوس نوا میٹا چکلا پکڑی والا درخواستی سے موجود سید گلبشاہ سے دا تقریر کو ایک ویلو چنن دا علماء چے دا پکڑی وائی کنا دا دے شیخ الحدیث کمال ندا دا دے غیستوس کمال دا چاہ جماعت سے نوستو چاہتو سے وزیب خیرو تب یہی ہے یو خبر بلد توکو اریو دا شا چکلا پا جنوزا شا استوس تا پیسے ویر کئی بیا مشوراو تا کئی چے سمرا ویر کئی بیا یہ نہیں متوی ہے کہ دیر یہ سربائی مالش کی رشکی ویر کی ہے وہ چکلا منجلسی بکلی شے بیدا سے نو تاوی چکلی اولے چسیک پیسے ویر نہیں کی ہے دا سے دو کنا دا دیکھ استوس کمال دا
بیا مولانا ویل سید البشا سے پویق بندے مثال یہ ورکل چنن یو جاج یو قتل تا پنسی ورکائی دا کمال دے جاج ندا دا کمال دے ایک پلیس والا دا چاش پیتری پیے تنخواہ خلی چاہدا یہ کرنر نیولا دا ودو تینن دراولا دا نو وہ اس تو زونے جماعت شکشینی ہے قرآن و حدیث ایک تعلیم خلقے تور کئی ہے وہ کتو سے یہی ہے کہ مڑی ہے بس ایک روکائی مڑی ہے مولانا یہی شیخ عبدالحق سے ویل طالبونے تا کہ دا سے اتوی ہے شیطان تا کہ ازو کو میر پا ناشے ہوکنا بیا موتا مڑی ہے چا روکاولا خدای ندر کاولا بیچنن تو دے خدای چار کاوے وہ دے دین چار کاوے قسم پو خدای چے پٹولے خلقے نوے دے تو اس دا زیوتوی نن دے علم دے وجنا واللہ چیزو نن ممبر تان زورے رو وزیر اللہ تان زورے رو صدر تان زورے رو وہ موتا زورے ری چے دا ویزو سرنگے لستا کاؤ وہ سرنگے ویزی جگڑاؤ ویلے تو پا دین مضبوط شتا بے توتا جی کیم عزت اللہ پاک در کئی بے دا عزت توتا بلسک در کوائی آن ناشی و آخر دوان اللہ داغا بشیر احمد سے رضو میں ودا کریے و دیگه ودی لون دی روغلو ذکا چاول مدرس تی دیگه مدرسے زپو تی شواو خانی زستنا ذکا چی دیئے پٹوگون دا سے ہم کری دی کنا چی نیرہ پروان دی کئی زپو دا دا ریڈو چی شده پٹوگون را ون نشی